अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूँ डॉक्टर मसूद परवेज़। आज का टॉपिक जो है वो 3 हिस्सों पे मुश्तमिल है। सबसे पहले तो आपको एक खुशखबरी सुनानी थी कि मेरे पास अब नीम ऑयल के इतने ऑर्डर आ चुके हैं कि शायद जितने लोग मेरे से प्रोड्यूसर जो मेरे साथ काम कर रहे हैं वो इसको पूरा ना कर सकें। पहले एक फार्मास्यूटिकल कंपनी ने मुझे आर्डर दिया 560 लीटर का, फिर 510 लीटर हमारे डीलर्स ने जो ऑर्डर दिया वो हुआ। आज 1000 लीटर का और ऑर्डर आ गया। और आज आप देख रहे होंगे कि मैंने ये सर पे जो तेल लगाया हुआ है ये नीम ऑयल है, क्योंकि मेरे जो है सर में खुश्की थी तो ख़त्म नहीं हो पा रही थी। तो जब से मैंने ये 2-3 दफ़ा लगाया तो काफ़ी खुश्की ख़त्म हो गई। तो आज मैं ये लगा के सोऊंगा। तो इंशाल्लाह ये नीम ऑयल जो है, ऑर्गेनिक नीम ऑयल, ये मेरे पास मौजूद है। तो इसके 1-1 लीटर के हमारे पास 1000 बोतल का ऑर्डर आया। तो इसलिए मैंने जो प्रोजेक्ट शुरू किया था, अब अल्हम्दुलिल्लाह लोग उस तरफ मायल हो रहे हैं। फार्मर इसको अपनी फसलों पे स्प्रे कर रहे हैं, डेयरी फार्मर इसको अपने जानवरों पे स्प्रे कर रहे हैं, और बाकी जो है इंसान इसको मॉस्किटो रिपेलेंट यानी हाथ पे लगा के तो मच्छरों को भगा रहे हैं। तो ये इसकी जो है वो खसूसियत जो है अब सामने आ चुकी है। अगली जो है खुशखबरी वो ये है कि बल्कि हैरान कुन मेरे लिए था कि हाइब्रिड एसी कराची में क्यों मकबूल हो रहा है। तो कराची क्या, जब मैं आजकल कराची ठहरा हुआ हूँ और अपने मॉडल कॉलोनी वाले ऑफिस से बात कर रहा हूँ, इस वक्त आपको मुखातिब हूँ, और मैंने जब इसको स्टडी किया कि हाइब्रिड एसी कराची में क्यों इतना ज़्यादा मकबूल है, यानी पंजाब से ज़्यादा कराची की डिस्पैचेस हो रही हैं, तो वजह ये सामने आई कि कराची के लोग क्योंकि सोलर प्लेटें नहीं लगा सकते, क्योंकि ज़्यादा आबादी जो है वो फ्लैट्स में रह रही है, उधर ना छत अपनी ना ज़मीन अपनी, तो वो लगाएं कहाँ पे। अगर एक 12 मंजिला प्लाजा है तो जो बंदा पहली मंजिल पे या दूसरी मंजिल पे रह रहा है तो वो इतनी तार लंबी तो लेके जा नहीं सकता, और फिर कोई जाने भी नहीं देगा कि हमारी विंडो के सामने क्यों तारें गुजारी। और ऊपर जो प्लेटें पड़ी हैं, कराची है, चोरी होने का भी डर है। तो इसलिए कराची वाले जो हैं वो हाइब्रिड एसी पे ज़्यादा वो क्या कहते हैं माइल हो रहे थे इसकी तरफ। तो ये इसकी वजह थी, क्योंकि हाइब्रिड एसी जो हम बना रहे हैं ये बहुत सक्सेसफुल मॉडल है, यानी 4-4.5 एम्पेयर के दरमियान 1.5 टन का एसी चल रहा होता है, जो कि वैसे 10 एम्पेयर लेता है। तो ये मेरे लिए एक नई बात थी कि कराची में ये इसलिए ज़्यादा मकबूल हो रहा है कि चलें बिजली का बिल तो आधा हुआ, बल्कि आधे से भी कम हो गया, तो कूलिंग भी उसी तरीके से जितनी नॉन हाइब्रिड एसी करता है, बल्कि इन्वर्टर से ये ज़्यादा करता है कूलिंग। तो ये एक डेवलपमेंट जो है मुझे जो समझ आई। तो वो दूसरा, कराची के लोग ये कहते थे जी कि हम यहाँ से एसी कैसे भेजें। तो आज मैं कराची की मार्केट में था और वहाँ पे मैंने जो सर्वे किया तो कराची में एयर कंडीशनर सेकेंड हैंड लाहौर की निस्बत बहुत सस्ते हैं, यानी 15-16 हज़ार में सेकंड हैंड एयर कंडीशनर अच्छी कंडीशन का मिल जाता है। तो आप इनडोर अपने पास रखें और हमारे पास सिर्फ आउटडोर को भेज दें तो हम उसको कन्वर्ट करके यहाँ अपने दफ्तर वाक़या मॉडल कॉलोनी से डिलीवर कर देंगे आपको। तो ये एक ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी थी। तो ये 2 आपसे शेयर करनी थी। तीसरी जो चीज़ है वो क्या है, मैंने 3 बातें आपसे डिस्कस करनी थी। तीसरी जो है वो प्याज है। प्याज को जब हम ड्राई कर रहे हैं तो जो इसकी लोग कहते हैं जी इसकी मार्केट कहाँ है। मैंने आपको कई दफ़ा बोला है कि सबसे बड़े बायर जो है वो पाकिस्तान आर्मी है, उसके बाद तमाम सरकारी इदारे जो हैं वो इसके बायर हैं। मसलन महकमा जेल खाना जात खाना पकाता है, कैदियों को खाना देता है, प्याज का इस्तेमाल है। दाता दरबार देगें पक रही हैं, प्याज डाल रहा है, इस्तेमाल है। रेस्टोरेंट्स, बड़े मॉल्स, ये हर जगह पे इसकी खपत है। पता नहीं क्यों लोगों को समझ नहीं आती, भाई खाने पीने वाली चीज़ है, रोज़ाना प्याज डाल रहे होते हैं, कहते हैं ये खाएगा कौन, ये लागत कहाँ होगी। तो
اس کی لاگت میرے بھائی کھانے پینے میں ہے، اور کھانا پینا جہاں پک رہا ہے وہاں اس کی لاگت ہے۔ تو کیونکہ اس کی جو ہے وہ فیزیبلٹی بڑی اچھی بن رہی ہے، تو اس میں جو لوگ آنا چاہیں وہ خود بھی سٹرگل کریں، میرے پہ سارے نہ کریں کہ جی ہم آپ کے گھر بھیج دیں گے پیاز بنا کے، آپ ایڈریس بھیج دیں، ہم آپ کے گھر بھیج دیتے ہیں۔ تو میں اکیلا فرد کتنا پیاز خرید کے کتنا سیل کر سکتا ہوں؟ دوسرا یہ ہے کہ میں ایک سائنٹسٹ ہوں اور ٹیچر ہوں، میرا کام ہے ٹیکنالوجی آپ تک پہنچانا، نئی ٹیکنالوجی بنانا، نہ کہ میں کوئی آڑتیاں ہوں کہ آپ سب کا میں وہ لے لوں پیاز اور آگے بیپاری بن جاؤں اور آگے بیچنا شروع کر دوں۔ تو آپ تھوڑی سی اس پہ غور کیا کریں۔ جن لوگوں نے نیم کی نمولیاں اکٹھی کی ہوئی ہیں وہ میرے سے رابطہ کریں، میں خریدنے کو تیار ہوں، وہ خشک کر لیں، اور اگر خود تیل نکال کے مجھے بیچنا چاہیں تو بھی بیچ سکتے ہیں، میں اس تیل کا خریدار ہوں، جتنا مرضی لے گئے۔ تو یہ ہمارا بزنس ایک کامیاب ہو چکا ہے۔ اب اس کی مشین جو ہے نمولی، یعنی اس کی بیج سے تیل نکالنے والی، یہ 80,000 سے لے کے تو 1.5 لاکھ روپے تک کی ہے۔ چھوٹی سی مشین ہے، آپ گھر میں رکھ لیں، ڈیلی 10-12 لیٹر تیل نکالیں اور ہمیں سیل کر دیں، جب ڈرم بن جائے تو ہمیں سیل کر دیں، نقد پیمنٹ ہوگی، کوئی ادھار نہیں ہوگا۔ تو اس طریقے سے اب ملک کا فائدہ ہونا بھی شروع ہو گیا کہ پیسٹی سائڈ کو ریپلیس کرتی جا رہی ہے۔ ڈیری فارمر کو سہولت ہوگی کہ جو چچڑیں، یعنی اس کو ٹک فیور جو بیماری تھی اس سے نجات مل گئی، جو کہ بہت کامن ہے، اور لوگوں کو بھلا ہو گیا کہ وہ ماسکیٹو سے، یعنی مچھر سے اس کے کاٹنے سے محفوظ ہو گیا۔ تو اسی طرح کی پروڈکٹس میں اور بھی لاتا رہوں گا اور آپ کو کنونس کرتا رہوں گا، نئے نئے بزنس لاؤں گا۔ آپ میرا جو ہے وہ چینل سبسکرائب کر کے لوگوں سے شیئر کر دیا کریں تاکہ فائدہ زیادہ لوگوں تک پہنچے۔ لیکن مجھے حیرانگی اس بات کی ہے کہ اتنے لوگ سادہ ہیں یا جو بھی ہے کہ جی یہ کوئی سوال کرنے والے نہیں ہوتے جو وہ کر دیتے ہیں، جی پیاز کا چھلکا اتار کے خشک کرنا ہے یا ایسے خشک کرنا ہے؟ بھئی ایسے کر کے تو دکھائیں۔ تو تھوڑی پہلے سوچ لیا کریں کہ پیاز کیا ایسے خشک ہو سکتا ہے کہ پورا پیاز آپ دھوپ پہ رکھ دیں تو خشک ہو جائے گا؟ خراب ہو سکتا ہے، خشک نہیں ہو سکتا۔ دوسرا کویسچن جو عام آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ جی میں اس میں چائنا سے مشین منگوا لوں۔ بھائی چائنا میں بجلی فری ہے، ہمارے ہاں بجلی بہت مہنگی ہے۔ بجلی سے چلنے والی جو بھی چیز اس میں استعمال کریں گے آپ کی کاسٹ آف پروڈکشن بڑھ جائے گی، پیداواری لاگت بڑھ جائے گی، وارے میں نہیں آئے گا۔ تو ایسی چیزوں سے اجتناب کریں۔ جب اللہ تعالیٰ نے دھوپ اتنی دی ہے پاکستان کو تو اس میں خشک کریں، ٹنل بنا لیں اور اس میں کر لیں۔ اسی طریقے سے پیاز کاٹنے والی مشین پہ لوگ پھنسے ہوئے ہیں کہ جی وہ کٹے گا کیسے، سلائس کیسے ہوگا، یہ کہاں سے ملتی ہے، کتنے کی ملتی ہے؟ تھوڑی سی ریسرچ کر لیں، یوٹیوب پہ ہی ریسرچ کر لیا کریں۔ اگر نہیں پتہ چل رہا تو اکثر لوگوں نے اس پہ اپنی ویڈیوز ڈالی ہوئی ہیں جو مشینیں بناتے ہیں، تو وہاں سے جا کے خرید لیں۔ اب مجھے اجازت دیں کیونکہ آج کا یہ چھوٹا سا ویلاگ آپ سے شیئر کرنا تھا۔ انشاءاللہ کل ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ بس آئیں گے اور آپ کو ایک نیا بزنس سکھائیں گے۔ اب مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔